वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इरफान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर गजनफर अली साहब और आज हम उनसे बात करेंगे मौजूदा सूरत हाल के ऊपर के जो इमरान खान ने ऐलान किया था हकीकी आज़ादी मार्च का, और उसके बाद हुकूमत ने कल रात गए पूरे पंजाब के अंदर बड़ा तगड़ा क्रैकडाउन किया। और इसके साथ साथ जो तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे उनके घरों पर छापे मारे, खवातीन के साथ बदतमीजी की, बच्चों के साथ तशद्दुद किया, और उसके साथ साथ अल्लामा इकबाल के घर पे भी उन्होंने छापा मारा। उनकी बेटे वहां पे मौजूद नहीं थे, छात्रा जावेद इकबाल साहब ने उसके ऊपर एहतजाज भी किया। तो इस पूरी सूरत हाल के ऊपर मैं गजनफर अली साहब, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि आप इस पूरी सूरत हाल को किस तरफ जो है ना, आप क्या समझते हैं कि किस तरफ जा रही है? बात ये है, बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो हर चीज़ को जो इस किस्म के जो सियासी एक्टिविटीज़ के तौर पे जो सियासी पार्टियां करती हैं, उनको जब आप उनका मुताला करते हैं तो बुनियादी तौर पे उन तमाम चीज़ों को पाकिस्तान के जो मुरवजा कवानीन हैं, जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है, जो आपके लॉज हैं, वो जो आपको इजाज़त देता है या वो जो पैरामीटर सेट करता है, उन हदूद के अंदर देखना चाहिए। ये सिर्फ चीज़ें पाकिस्तान में नहीं होती, ये पाकिस्तान से बाहर भी होती है। पाकिस्तान कोई अनोखा मुल्क नहीं है। ये इस किस्म की पॉलिटिकल प्रोटेस्ट जो है ये इंडिया में भी होते हैं। इस किस्म के पॉलिटिकल प्रोटेस्ट जो है ये अमेरिका में भी होते हैं, डेवलप कंट्रीज़ में भी होते हैं। लेकिन इन तमाम चीज़ों को डील करने के लिए एक कानून ने एक तरीक़ाकार जो है उसको ले डाउन कर दिया। जैसे आपका कॉन्स्टिट्यूशन या किसी भी मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन ये बड़ा क्लैरिटी से कहता है कि एक तो शख्सी आज़ादी पे बहुत ज़ोर देता है, दूसरा जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब है कि इस किस्म के हालात में आप अपनी राय का जो इज़हार करें। मतलब आप एक पार्टी के मेंबर होंगे, मैं उस पार्टी का मेंबर नहीं हूँगा, मैं जिस पार्टी का मेंबर हूँ आप उसके मेंबर नहीं होंगे। आप मेरे ख्यालात से एग्री नहीं करेंगे, लेकिन आप मुझको ख्यालात एक्सप्रेस करने से नहीं रोक सकते। दुनिया का कोई कानून नहीं रोकता, दुनिया का कोई कानून आपके ऊपर कदगन नहीं लगा सकता। इंटरनेशनल लॉज जो है वो इस चीज़ को भी ग्रांट करते हैं कि आप अपने अपने मुल्कों में अपने अपने इश्यूज पे अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे बोलें और बड़ा बोल्डली बोलें। अब इसी को जब देखिए तो आज देखिए कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक चीज़ का नोटिस दिया, वहाँ पीटीआई ने पिटीशन फाइल की थी। अभी बार काउंसिल जो है, बार काउंसिल पाकिस्तान बार काउंसिल का एक रेजोल्यूशन में देख रहा चल रहा था, जो HRBC ह्यूमन राइट्स कमेटी है उसने नोटिस दिया। लाहौर का कोर्ट के अंदर जो है 2 पिटीशन जो हैं वो सिविल सोसाइटी की तरफ से फाइल हुई है। अब इसमें दुख की बात है, अफसोस की बात है, रोना आता है कि हम कहाँ खड़े हुए। हम एक बनाना रिपब्लिक से भी नीचे जा रहे हैं। हम एक दुनिया के जो मतलब गया से गया मुल्क होगा जहाँ पे बहुत ज़्यादा सियासत खुली नहीं होती। आप अफ्रीका के बहुत सारे ममालिक में चले जाएं, कांगो से लेके नीचे तक, जहाँ पे रोज़ाना क्यों हम उससे भी नीचे जा रहे। हम हैं हो क्या रहे? पहले तो ये सवाल। अल्लामा इकबाल जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा था, जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा था, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, इतने बड़े थिंकर, इतने बड़े शायर। अगर आप जर्मनी में जाएं और उस शहर में जाएं जहाँ अल्लामा इकबाल रहे हैं, तो अपना वहाँ की जो म्यूनसिपल अपना डिवीज़न है ना, वो जहाँ वो जाके दरिया के किनारे बैठे थे, उन्होंने उसको एक मतलब हिस्टोरिकल साइट बनाया हुआ है। वहाँ पे उन्होंने फूल लगाए हुए हैं, जिस घर में रहते थे उस घर को उन्होंने आइडेंटिफाई किया हुआ है। तो ये जर्मनी उनकी इतनी इज्जत करता है, ईरान उनकी इतनी इज्जत करता है कि वो उनको शायर मतलब है अल्लामा इकबाल, वो फारसी में उन्होंने शेर कहा उसे। और हमारे मुल्क में वो एक ऐसी खातून जो बहुत खुद जज हैं, जज रही हैं, उनके साथ अब बदतमीजी करें। चलें, हुकूमत ने आपको ऑर्डर दे दिया, पुलिस को नहीं पता वो किसके घर जा रही। आप अगर किसी को पकड़ने भी जाते हैं तो क्या आप इज्जत से उससे बात नहीं कर सकते? यास्मीन राशिद कितनी मतलब है ग्रेसफुल खातून है, चले वो पीटीआई की में हो, तो क्या पाकिस्तान का कानून इस चीज को रोकता है कि आप किसी पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर नहीं हो सकते? क्या आपने कानून में ये लिखा है कि यू कांट बी अ मेंबर ऑफ PMLN, यू कांट बी मेंबर ऑफ PPP, यू कांट बी मेंबर? ये पाकिस्तान का कानून कहता है आप किसी भी पार्टी के मेंबर हो सकते हैं। आपकी शख्सी आज़ादी है, सियासी आज़ादी है। तो इसमें ये जो चीज़ें हो रही हैं, इसको मैं तो नहीं समझता कि ये कौन से मेरिट की चीज़ें। कम से कम अदारों को सोचना चाहिए। सारे ऑर्डर वो बंदा दे रहा है जो इस वक्त कानूनी तौर पे, आईनी तौर पे वजीर आला नहीं है।
हमजा शहबाज साहब को आजकल भी कहा जा रहा है, ये सारे उनके ऑर्डर पे सारा कुछ हो रहा है। देखिए, तो अगर आप क्या समझते हैं? वो वजीर आला नहीं, आपने ठीक कहा, कानूनी तौर पे वो इम्पोज एक आदमी, लेकिन सेंटर में तो कोई ऐसी हुकूमत बैठी है ना जो कहती है कि हम लीगल हुकूमत है, हम कॉन्स्टिट्यूशनल हुकूमत है। एक प्राइम मिनिस्टर तो है ना जो कहता है कि जी मैं तो अपना कॉन्स्टिट्यूशनली इलेक्टेड हुआ हूँ, तो उसकी जिम्मेदारी नहीं बनती। क्या इस किस्म के ओछे हथकंडे जो हैं ये सूट करते हैं हुकूमत को? आप ये सोचिए, जितने इमेजेस हैं ना, ये जितने भी इमेजेस आज कंटेनर लगने के इमेजेस, अभी मैं अपना अटक पुल पे जो कंटेनर लगे हैं, रावी के पुल पे जो कंटेनर, सगिया या जहां भी लगे हैं, वो पूरी दुनिया में जा रहे हैं। वो पूरी अभी मुझे बाहर से कुछ लोगों ने तस्वीरें भेजी हैं कि जी उनके मीडिया में पाकिस्तान की क्या तस्वीरें चल रही। अब आप मुझे बताइए, जब आपका ये इमेज इंटरनेशनली जाएगा, बाहर के ममालिक में इमेज जाएगा, आपको IMF मदद देगा? पाकिस्तान इस वक्त जो है वो माशी बदहाली के दरवाजे पे दस्तक दे रहा है। वो जो वर्ल्ड मीडिया है, जो वर्ल्ड दुनिया के जो माशियाती अदारे हैं, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के पास सिर्फ 2 महीने का रिजर्व है। तो क्या इस वक्त आपकी कॉन्सेंट्रेशन हुकूमत की मईशत पे होनी चाहिए या इस किस्म की चीज़ों पे होनी चाहिए? अगर एक मार्च हो जाए, हाँ, पीसफुल मार्च होना चाहिए, पीसफुल मार्च होना चाहिए। जिस तरह आज एक जो पुलिस का एक कांस्टेबल है जो अपना ड्यूटी करते हुए जिसको गोली लगी, उसको भी कंडेम करना चाहिए कि वो एक बड़ा ट्रेजिक मुकाम, बड़ा दुख का मुकाम है। उसकी बेचारी फैमिली किस तरह जिंदा रहेगी? और दूसरी बात ये भी है कि अगर पुलिस रात के अंधेरे में किसी के घर में सीढ़ी जो है चढ़ के जाए तो फिर तो यही होना है। देखिए, दो एस्पेक्ट है, यही मैं आपसे कह रहा हूँ ना कि जब आप इस किस्म के ऑर्डर देंगे, लेकिन बात सारी यहाँ के ख़त्म होती है कि जो इंसान गुजर गया उसकी फैमिली अब किस कसमा परसी के आलम में रहेगी? उसकी मौत का कौन जिम्मेदार है? कोई इसकी मौत का जिम्मा, चले वो जो जिन्होंने गोली चलाई उनको तो आपने जेल में कर दिया, उनके खिलाफ मुकदमा चलेगा क्योंकि गोली, अब वो वकील करेंगे, प्रूफ करेंगे क्या सर्कमस्टांसेस थे। लेकिन जिन्होंने ये ऑर्डर दिया कि आप रात को जाके कूदो, किसी ने तो उसको ऑर्डर दिया होगा ना, तो असल में तो वो जिम्मेदार है जिसने उसको ऑर्डर दिया। तो जब आप इस किस्म के ओछे हथकंडे करेंगे तो आप बताइए कि उसका क्या रिजल्ट होगा? उसका ये रिजल्ट होगा कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में बदनाम होगा, पाकिस्तान के अंदर लोग नहीं आएंगे, पाकिस्तान के अंदर कोई ट्रैवल नहीं करेगा। तो क्या हम ये चाहते हैं? आप हुकूमत इसलिए करते हैं कि आप अपने आप को बदनाम करें, या हुकूमत इसलिए करते हैं कि आपकी नेक नामी हो? ये खुद हुकूमत को सोचने का मुकाम है, मेरे और आपका नहीं। जो हुकूमती वज़रा हैं, जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके ये सोचने का मुकाम है कि क्या वो इसलिए हुकूमत कर रहे हैं कि दुनिया में बदनाम हो। मुझे पीपल्स पार्टी की टॉलरेंस के ऊपर हमेशा बड़ी, मतलब मैं क्रेडिट देता था कि पीपल्स पार्टी जो है वो अपोजिशन को टॉलरेट करती है, बर्दाश्त करती है। लेकिन आज पीपल्स पार्टी भी PMLN के साथ शामिल हो गई। आप आके प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ गए, तो पीपल्स पार्टी का वो जो शख्सी आज़ादी और इंसान को रोटी कपड़ा और मकान, वो इमेज कहाँ गया? क्या वो भुट्टो साहब के साथ दफन हो गया वो इमेज? तो ये बड़ी गलत हरकत हो रही। इमरान खान की जो मकबूलियत है, जो इन दिनों में जिस तरह से उन्होंने जलसे किए हैं, जिस तरह से वो जीरो से हीरो बन गए हैं, तो अब वो किसी भी जो भी पार्टियां इस वक्त, मौलाना साहब हो गए, पार्टी हो गई, नून लीग हो गई, भुजंजो साहब हो गए, या जितनी भी बाकी पार्टियां हैं उनको आपकी अब गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए? जैसे आपने कहा कि इमरान खान हीरो बने, बिल्कुल बहुत बड़े बड़े जलसे किए, तो गवर्नमेंट की तो स्ट्रेटेजी होनी चाहिए कि आप दूसरी पार्टी है ना, उनकी अगर आप सही अकल से सोचें तो आपकी स्ट्रेटेजी कि आप इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है उसको कम करें। ये जो हरकतें आप कर रहे हैं ना, आप कंटेनर लगा रहे हैं, मार्च रोक रहे हैं, इससे आप इमरान खान का इमेज और इमरान खान की पॉपुलैरिटी में खुद बाय डिफॉल्ट इजाफा कर रहे हैं। ये सोचने की बात है, ये कोई छोटी बात नहीं है। आप बजाते खुद ऐसी हरकतें कर रहे हैं जिसमें इमरान खान का जो अगर आज अपना 80% पे इमेज था, तो आपकी इन हरकतों की वजह से कल सुबह तक वो 95% पे पहुंच जाएगा। जब आप आगे से ARY का, इस सारी कार्रवाई के बाद कल लोग निकलेंगे। वो तो आपने सामने इमरान खान ने कह दिया, मैं उसमें क्या कहूंगा? वो तो अभी इंटरव्यू इमरान खान का चल रहा था ARY पे, दोपहर को उन्होंने गालिबा उन्होंने कहा कि निकलेंगे, वो तो डिटरमिन्ड है। मैं तो क्या कह सकता हूँ, क्योंकि इमरान खान के खिलाफ, इमरान खान का जो भी आपने तज्जिया किया है अमूमन वो रॉन्ग ही हुआ है। वो उन्होंने कोई ऐसा काम किया है जिसमें वो आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन लेके आए हैं, तो उन्होंने तो कह दिया निकलेंगे। और उसके लिए उन्होंने बड़ी तैयारी की, ऑर्गेनाइजेशन की। अभी एक बहुत बड़ा काफिला किसी ने सोशल मीडिया पर लीड किया, आपने शायद देखा हो, जो वहां से गिलगित बल्तिस्तान से आ रहा है, अपना उसके ऊपर KKS पे जो आ रहा है, तो वो लोग पहुंचेंगे ना। अब बहुत सारे अभी तस्वीरें आई हैं, बहुत सारे लोग हैं जो इस्लामाबाद पहुंच गए,
اور وہاں جا کے وہ مطلب بہت سارے ویٹرنز ہیں، بلکہ ایک بہت بڑے سینئر 3 اسٹار جنرل، 3-4 3 اسٹار وہ پہنچ گئے ہیں، بہت سارے سیکٹریز ہیں وہ پہنچ گئے، ریٹائرڈ بیوروکریٹس ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، فیملیز پہنچ گئی ہیں. سر سابق فوجی افسر، میں کہہ رہا ہوں نا فیملیز پہنچ گئی، بچے پہنچ گئے. تو حکومت کو میں پھر ان سے یہ ایڈوائز کروں گا ان کو کہ آپ اس چیز کو پیسفل اگر ہوتی، ہاں میں پھر آپ سے، اگر اس کے اندر کوئی توڑ پھوڑ ہوتی ہے، اگر عوام کی جان کو خطرہ ہوتا ہے، اگر پراپرٹی کو خطرہ ہوتا ہے، گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز کو خطرہ ہوتا ہے، گورنمنٹ بلڈنگز کو خطرہ ہوتا ہے، سینسیٹیو علاقے کو خطرہ ہوتا ہے، تو پھر آپ جسٹیفائڈ ہیں کہ آپ مارچ کے ان شرح کے خلاف ایکشن لیں، اریسٹ کریں، جو مرضی کریں قانون کے ہوتا ہے. لیکن اگر ایک پیسفل مارچ ہو رہا ہے تو وہ بلاول نے کراچی سے پنڈی تک کیا تھا، فضل الرحمان نے پشاور سے اسلام آباد تک کیا تھا، اس سے پہلے بھی شاہ محمود قریشی صاحب نے سکر سے لے کے کراچی تک کیا تھا، اس سے پہلے بھی بڑے بڑے مارچ ہوتے رہے ہیں. اور اس کے اندر کوئی اسی قسم کا، عمران خان نے کوئی 126 دن کا دھرنا دیا تھا، وہاں پہ کوئی گملہ بھی نہیں ٹوٹا. ہاں ایک پی ٹی وی پہ ایک دن حملہ ہوا تھا جس میں طاہر القادری صاحب بھی تھے، وہ جو ایک ڈپلوریبل، جو مذمت والی چیز تھی کہ آپ نے گورنمنٹ انسٹالیشن پہ کن لوگوں نے حملہ کیا، وہ ایک غلط چیز تھی، تو وہ نہیں ہونا. لیکن اگر ایک چیز پیسفل چل رہی ہے تو پھر اسی طرح تو پھر مسلم لیگ نون نے بھی سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تھا نا، یہ آپ بھول گئے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ ابھی کچھ سال پہلے ہی 2-3 سال کی پہلے کی بات ہے، مریم نواز صاحب کی ٹیسٹنگ کے اوپر یہ مطلب یہ انہوں نے نیب کے اگر وہ ان لافل چیزیں کرتے ہیں، اگر وہ اگینسٹ دی ایگریمنٹ کرتے ہیں، آپ ایک ایگریمنٹ کر لیں. لیکن اس وقت میں بڑی درد مندی سے، بڑی اپنا اس سے اپیل کرتا ہوں اپنی عدالتوں سے کہ خدا کے واسطے آپ پاکستان کو بچائیے، پاکستان کے وکلا سامنے آئیں، پاکستان کو بچائیں، پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ پاکستان. اس وقت پاکستان کے اندر یہ جو دیکھیے یہ ایک مارچ ہے، اس کے اندر دشمن کی ایجنٹ بھی گھس سکتے ہیں، اس کے اندر کچھ ایسے ہی ہے ایسے سر. لوگ گھس سکتے ہیں جو کرمنل ہیں، کچھ ایسے لوگ بھی آ سکتے ہیں جو اپوزٹ سائڈ پہ آ کے، جیسے آپ نے دیکھا ایک ریڈ ہوا، اس طرح کچھ ایسے لوگ آ سکتے ہیں جو حالات کو خراب کریں. تو آپ کو بڑے سوچ سمجھ کے وزڈم سے فیصلے کرنے ہیں. اگر وہ وزڈم نہیں ہوگی پوری تو چیزیں خراب ہو جائیں گی. خاموشی، اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پنڈی بھی اپنا کردار ادا کرے، وہ بھی ایک بطور ادارہ سامنے آئے؟ دیکھیے یہ سیاسی معاملہ ہے، یہ سیاسی معاملہ ہے. اس سیاسی سر معاملے دیکھیں، کو اگر بالکل آپ کی بات درست ہے، اس سیاسی نہیں، حالات میں نے بگڑتے ہیں. تو دیکھیے اسٹیجز، ہر چیز کی اسٹیجز ہے نا. ایک پہلی اسٹیج ہے، دوسری اسٹیج ہے، تیسری. اگر آپ کوئی مریض بیمار ہوتا ہے تو آپ اس کو فوراً آپریشن پہ تو نہیں چلے جاتے نا، پہلے آپ اس کے ڈائگنوسس کرتے ہیں کہ جی کیا ہے. تو یہ تو پہلی اسٹیج ہے، یہ پولیٹیکل اسٹیج ہے. ایک پولیٹیکل ریلی چل رہی ہے پشاور سے، وہ آ کے جوائن کر رہی ہے اسلام آباد میں. آپ نے فیصلے لینے ہیں، آپ نے ان کو سیاسی طور پہ اجازت دینی ہے کہ وہ کام کریں اپنا. اگر وہ کام نہیں کر، حالات خراب، اس کی اسٹیجز بعد میں آتی ہیں. آپ کا تجربہ میرے سے زیادہ ہے. میرا صرف اتنا سوال ہے کہ حکومت کی پوری کارروائیوں کے پیچھے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی طاقت ہے؟ کیونکہ حکومت میں جو لوگ کہہ رہے ہیں، جو تجزیہ کار ہیں، جو مختلف لوگ کہہ رہے ہیں کہ حکومت میں اتنی سکت نہیں تھی. یہ پچھلے کوئی 48 گھنٹوں میں کچھ زرداری صاحب نے کچھ ایسا کیا ہے جس کے بعد جو ہے نا حکومت نے یہ سب کچھ کیا. دیکھیے آپ کیا کہتے ہیں؟ پرزمپشنز تو بڑی ساری ہوتی رہتی ہیں، لیکن آپ کو یاد ہے کہ جب نواز شریف نے کہا کہ الیکشن ہو جائیں، زرداری نے کہا الیکشن نہیں ہوں گے. اب اس کا اپنا انٹرسٹ ہے، وہ لوگ جانتے ہیں کہ اگر وہ اس وقت الیکشن لڑیں گے تو وہ دے لوز، دے میزریبلی لوز، ایون ان سندھ دے ول لوز، تو وہ نہیں چاہتے. اب یہاں پہ کون سی شخصیت ہوگی جو ان کو کہے، جب وہ خود ہی ایک چیز میں انوالو ہیں، جب وہ کہہ چکے ہیں کہ ہم الیکشن تک جائیں گے، تو کیا وہ اتنے بچے ہیں، دودھ پیتے بچے کو شخصیت ان کو بتائے گی تو وہ کریں گے؟ اتنے تو بچے نہیں ہیں. وہ اپنا مطلب اچھا برا سب کچھ سمجھتے ہیں اور ایک گیم کھیلنا چاہتے ہیں. انہوں نے خود آپ کو بتایا، میں نے ان کی ایک تقریر سنی جس میں نے کہا تھا کہ ہم نے گیم پلان بنا لیا. تو گیم پلان یہی گیم پلان ہے نا. تو اس میں میں ڈر رہا ہوں، اور میں اس وقت بڑی اپنا ریکویسٹ کرتا ہوں اپنا اعلیٰ عدالتوں کو، ریسپیکٹیبل ججز صاحبان کو، ریسپیکٹیبل عدالتوں کو، کہ اس میں اپنا رول پلے کریں. جیسے آج اسلام آباد
ہائی کورٹ میں اپیل فائل ہوئی تھی، لیکن اس کے باوجود گرفتاریاں ہو رہی ہیں، حالانکہ اطہر بن اللہ صاحب نے کہا تھا کہ غیر ضروری گرفتاریاں نہ کریں. ابھی آپ میں ٹی وی پہ چل رہا تھا کہ کچھ پی ٹی آئی کے لیڈرز ہیں، ان کے گھر پہ چھاپے پڑے. تو یہ آپ یہاں پہ بیٹھ کے آپ کا دماغ یہ نہیں سوچتا کہ کیا پاکستان کے اندر کوئی حکومت. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں چھوڑیں گے ان کو. اب وہ یہی تو میں کہہ رہا ہوں، اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں کوئی اس کا مطلب ہے پاکستان میں کوئی ادارہ ہے ہی نہیں نا. اگر انڈیویجولز کی وش پہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے، اگر انڈیویجولز کی ومس پہ چلنا ہے، تو پھر تو اداروں کی توقیر کیا، عزت کیا، پھر ختم کر دیں. پھر کیا رہ گیا پیچھے مجھے بتائیں نا، پھر کچھ رہ گیا پیچھے. یہ جو ہے نا، یہ میں کہتا ہوں یہ دشمنی کا معاملہ نہیں ہے. یہ پاکستان کی بقا کا سوال ہے، یہ پاکستان کے عوام کا انٹرسٹ ہے. یہ دو پہلوانوں کی لڑائی نہیں ہے، یہ پاکستان کے عوام کے انٹرسٹ کا سوال ہے. یہ ہماری ریاست کا سوال ہے. ریاست میں ادارے بھی آتے ہیں، عوام بھی آتے ہیں. یہ آپ کی سورنٹی کا سوال ہے، یہ آپ کے ویلفیئر کا سوال ہے کہ کوئی زخمی نہ ہو، پاکستان کے اندر لوگوں کو پیٹرول ملتا رہے، کھانے پینے کی چیزیں ملتے رہیں، دھرنا نہ ہو، سڑکیں نہ رکے. کہ آج صبح راوی پل پہ میں نے اپنے ٹی وی پہ چل رہا تھا، ایک ملاش تھی، وہ لوگ بیچارے کوئی جن کا بندہ ڈیتھ ہوا تھا وہ لے کھڑے، وہ 4 گھنٹے وہ لاش وہاں رکی نہیں، اس کو نہیں نکلنے دی. اب یہ انسانیت ہے؟ اب اس کو آپ کیا کہیں مجھے بتائیے نا. یہ کیا دو پہلوانوں کی لڑائی تو نہیں ہے، اس میں تو پوری کی پوری پاکستان حکومت ہے. حکومت کو تو آپ کو وزڈم سے کام کرنا ہے نا، سوچ سے کام کرنا ہے، عقل سے کام کرنا ہے. یہ تو نہیں کہ جی میں یہ نہیں ہونے دوں گا. یہ کام کر تو کیا کہ میں یہ نہیں ہونے دوں گا. یہ پاکستان آپ کا بھی ہے، پاکستان میرا بھی ہے. ڈراؤنا خواب بن گئے نا ان کے لیے. وہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان اگر آ گیا، لانگ مارچ ان کا کامیاب ہو گیا، تو وہ تو گئے. اب دیکھیے نا، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں کہ ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں کہ جی اللہ کرے کہ کوئی ہمارے اداروں کے اوپر اداروں پہ کوئی انفلوئنس ہو، اپنا رول پلے کرے. کیونکہ یہ بات میں صرف ایک بات کہتا ہوں میں اور کوئی نہیں کہتا. میں کہتا ہوں یہ عوام کی بقا کا اور عوام کے انٹرسٹ کا اور عوام کے ویلفیئر کا سوال ہے کہ پاکستان کے اندر کسی قسم کی تباہی و بربادی کا پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا. ہم معاشی طور پہ ڈوب چکے ہیں. ڈالر 201 روپے کا ہو گیا ہے. آپ کو کوئی مدد دینے کو تیار نہیں ہے. آپ کے مالیاتی ادارے کہہ رہے ہیں آپ جو ہے 2 مہینے میں ڈیفالٹ. کیا یہ اس وقت آپس میں کوئی وہ جو ہے ادھار نپانے کا ٹائم ہے؟ آپس میں کوئی آپ نے سکور سیٹل کر رہے ہیں اس وقت؟ حکومت کا دل بڑا ہوتا ہے ہمیشہ، اپوزیشن کا دل چھوٹا ہوتا ہے. تو آپ حکومت جو ہے بڑا دل کر کے پاکستان کے عوام کے انٹرسٹ کے لیے وہ رول پلے کرے جس کے ذریعے یہ چیز جو ہے وہ ڈیفیوز ہو سکے. اور میرا ویسے خیال ہے اب جو حل ہے پاکستان کے اندر وہ صرف ارلی الیکشن ہے. جتنی جلدی سے جلدی الیکشن ہو سکتے کرائیں، اور جو بھی حکومت وجود میں آتی ہے اس کو حکومت دے. بالکل سر، آپ نے درست کہا. کل اسی حوالے سے سپریم کورٹ میں ایک اہم جو ہے سماعت بھی ہے جس ادارے اس کی سربراہی کر رہے ہیں. کل آیا پتہ چلے گا کہ سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے. مگر اس سے پہلے لگتا ہے کہ اللہ کرے کہ میں تو دعا کرتا ہوں بلکہ ہاتھ باندھ کے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں سپریم کورٹ سے کہ خدا کے واسطے آپ یہ جو ذاتی انا کی لڑائی ہے لگی ہوئی ہے پاکستان کے اندر آج کی تاریخ میں کہ جی میں یہ نہیں ہونے دوں گا، میں وہ نہیں، اس سے پاکستان کے عوام کے انٹرسٹ کی خاطر کوئی ایسا فیصلہ دے دیں کہ جس کے ذریعے یہ جو ٹینشن اور یہ تناؤ اور یہ کنفرنٹیشن کی فضا ہے یہ سیٹل ہو سکے. سر رانا ثناء اللہ کے لیے آپ کا کوئی ایک دو جملے آخری بس. نہیں، ان کو کیا کہ آپ اس کی باتیں سن ہی رہے ہیں نا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. اب یہ میں نے کہا نا، یہ کوئی آپس کی ذات کی لڑائی تو نہیں. آپ کو ذات سے باہر نکل کے سوچنا ہے. کیا وہ ذات سے باہر سر وہ ماڈل ٹاؤن میں بھی ملوث ہیں، 14 قتل ان کے ساتھ ہیں. دیکھیں نا، اس وقت جو ایشو ہے وہ ماڈل ٹاؤن تو اب ایک ریالٹی ہے نا، اس میں تو مطلب ایک حقیقت ہے. تو اب وہ جو چیزیں ہو رہی ہے اس میں آپ جو یہ چیزیں اس وقت جو چیزیں ہو رہی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے میں نے آپ کو کہا نا، آپ کو وزڈم چاہیے. اگر وہ کے والد صاحب نے بھی ان کے اوپر الزامات لگائے تھے کہ انہوں نے قتل کروائے. سر اگر ماڈل ٹاؤن کا فیصلہ ہو جاتا تو آج یہ چیزیں نہ ہو رہی ہوتی نا. وہ تو ایک ہسٹری بن چکا ہے نا. اب ہم اس کو کب تک روئیں؟ آج کی تاریخ میں جو چیزیں ہو رہی ہے وہ آپ کی حقیقت ہے نا، جس کو آپ نے ریئلائز کرنا ہے.
आखिरी एक जुमला बता दें कि कल आप क्या देख रहे हैं, अगर इदारे बीच में नहीं मैंने आते तो तो अभी आप क्या दिया, लॉन्ग मार्च होगा, हुकूमत रोकेगी तो कन्फ्रंटेशन होगा, सिंपल सा आंसर है, क्योंकि उन्होंने तो रोकना नहीं है ना, हुकूमत ने बिल्कुल अगर रोकना है। और लेकिन ये है कि जो आज भी रावी पुल पे कंटेनर गिराया, कल कंटेनर गिरेंगे और मार्च आगे चलेगा, मार्च क्रॉस करेगा, वो अटक पुल भी क्रॉस करेगा। सर, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का और आपके तजिए का, आप से बहुत जबरदस्त आपने तजिया दिया, बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच आपके टाइम का।